مرحبا مرحبا مرحبا. سيارة واحدة. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ये हमारा एक डिमॉन्स्ट्रेशन लेसन है, इसको देखते हैं. लफ्ज़ है سيارة واحدة. सय्यारतुन वाहिदतुन. सय्यारतुन कार को बोलते हैं, वाहिदतुन एक कार. सय्यारतुन वाहिदतुन. तस्वीर देखें, तस्वीर में एक कार है. कार को हम अरबी में बोलते हैं सय्यारतुन वाहिदतुन, एक कार. كلبان. लफ्ज़ है कलबानी. كلبان. कलबानी. कलबुन कुत्ते को, कलबानी दो कुत्ते. कलबानी. कलबानी. ये तस्वीर है. तस्वीर में आप देखें दो कुत्ते हैं. दोनों कुत्तों को अरबी में कलेक्टिवली, मजमूई तौर पर दो कुत्तों को हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं كلبان. कलबानी. 3 قطط. लफ्ज़ है क़िततिन. बिल्ली को बोलते हैं सलासु क़िततिन. तीन बिल्लियां. सलासु क़िततिन, तीन बिल्लियां. तस्वीर देखें, तस्वीर में बिल्लियां हैं, तीन बिल्लियां. इन तीनों को हम बोलेंगे 3 قطط. सलासु क़िततिन. 3 دراجات. सलासु दराजातिन. लफ्ज़ है दराजातुन साइकिल. बाइसिकल को हम बाइसिकल के लिए हम लोग अरबी में लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं दराजातुन. और दराजातुन ये जमा के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है सलासु दराजातिन. 3 دراجات. 3 دراجات. तीन साइकिलें. قلمان. कलमानी. कलमुन कलम और कलमानी दो कलमें. कलमानी कलमानी. कलमुन एक कलम, कलमानी दो कलमें. लफ्ज़ है قلمان. कलमानी दो कलमें. بيضة واحدة. बैज़तुन अंडे को बोलते हैं बैज़तुन वाहिदतुन, एक अंडा. बैज़तुन वाहिदतुन, بيضة واحدة. एक अंडा. خمس صحف. सहीफ़तुन अखबार. हमने लफ्ज़ पढ़ा है, ऑलरेडी पढ़ा है पिछले लेसन में. सहीफ़तुन अखबार. सुहुफ़िन ये उसकी जमा है. सहीफ़तुन की जमा सुहुफ़िन है और इसका तर्जमा है अखबारें. खमसु पाँच. सुहुफ़िन अखबारें, पाँच अखबारें. खमसु सुहुफ़िन. लफ्ज़ सुने, خمس صحف. खमसु सुहुफ़िन पाँच अखबारें. तस्वीर है, तस्वीर में आप देखें पाँच अखबारें हैं. खमसु सुहुफ़िन. 6 تفاحات. हमने लफ्ज़ पढ़ा तुफ़ाहतुन, सेब को बोलते हैं. यहाँ पर है सित्तु तुफ़ाहातिन. सित्तु तुफ़ाहातिन, 6 सेब. सित्तु तुफ़ाहातिन, 6 تفاحات. 6 सेब. 6 بنات. सित्तु बनातिन. बिनतुन बच्ची को बोलते हैं. बनातिन ये जमा है, मजमुआ. ज्यादा बच्चियों के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं बनातिन. सित्तु बनातिन. 6 بنات. देखें ये 6 बच्चियां हैं, इनके लिए हम लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे सित्तु बनातिन. 5 كتب. हमने लफ्ज़ पढ़ा था पिछले सबक में किताबुन. किताबुन किताब को बोलते हैं. कुतुबिन ये मजमुए के लिए, जमा के लिए इस्तेमाल करते हैं. खमसतु कुतुबिन. 5 كتب. खमसतु कुतुबिन, 5 किताबें. खमसतु कुतुबिन. 4 أولاد. वलदुन बच्चा. औलादिन बच्चे. अरबातु 4 बच्चे. 4 أولاد. अरबातु औलादिन 4 बच्चे. अरबातु 4, औलादिन बच्चे, 4 बच्चे. 4 رجال. अरबातु रिजालिन. रजुलुन आदमी को बोलते हैं. लफ्ज़ है रजुलुन आदमी. रिजालुन रिजालिन जमा के लिए इस्तेमाल होता है. ज्यादा आदमी हो तो फिर हम लोग लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं रिजालिन. 4 رجال. अरबातु रिजालिन 4 आदमी. واحد. वाहिद. 1. 2.
اثنان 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 ثلاثة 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 أربعة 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 خمسة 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 ستة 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 واحد اثنان ثلاثة أربعة خمسة. ویل بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمارا ایک ڈیمانسٹریشن لیسن تھا جو آپ کو پیش کیا گیا. اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ذات ہے جس نے مجھے زندگی بخشی، آپ سے ملاقات بخشی. ناظرین کرام، ہم نے آپ کی تعلیمی ضروریات کو سمجھتے ہوئے ایک عربک لرننگ کورس ترتیب دیا ہے. یہ کورس اپنی بناوٹ میں بے مثال ہے. ہم نے عربی زبان سکھانے کے لیے خوبصورت تصاویر کے علاوہ الفاظ اور آواز کی بہتر کوالٹی کے لیے ملٹی میڈیا استعمال کیا. ہمارا یہ کورس انتہائی دلچسپ، منفرد، جاندار اور ہر حوالے سے مکمل کورس ہے. آپ نے ہمارا ڈیمانسٹریشن لیسن دیکھا. عربی زبان سیکھنے کے اس کورس کا ہر سبق آپ کو یقین دلاتا ہے کہ آپ چند ہفتوں میں نہایت ہی روانگی کے ساتھ عربی بولیں گے. ہم نے بڑی محنت اور پوری توجہ سے یہ منفرد قسم کا پروگرام ترتیب دیا ہے. اگر آپ تعلیم یافتہ ہیں یا آپ ہنرمند ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں آپ نے اچھی تعلیم حاصل کی لیکن آپ کو بہتر ملازمت نہیں ملی، ہمارے سارے دوست ایسے ہیں جن کو کسی نہ کسی ہنر پر دسترس حاصل ہے. شاید آپ بھی بہت اچھا کمپیوٹر جانتے ہوں، ہو سکتا ہے آپ کنسٹرکشن یعنی شعبہ تعمیرات سے بہت واقف ہوں، شاید آپ ڈرائیونگ پر مہارت رکھتے ہوں، یا پھر کوئی اور کام جو آپ بہتر کر سکتے ہوں. آپ کو اچھی ملازمت مل سکتی ہے. اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ہمارا عربی زبان سیکھنے کا کورس خریدیں. آپ 1 مہینے میں اچھی بول چال سیکھ جائیں گے، اور پھر آپ کسی بھی عربی ملک کا، مثلا سعودی عرب کا، قطر کا، دبئی کا وزٹ کریں. عربی ملکوں میں ملازمت کا ایک بہت بڑا موقع آپ کے انتظار میں ہے، لیکن یہ موقع آپ کو تب مل سکتا ہے جب آپ عربی زبان میں گفتگو کرنے پر اعتماد رکھتے ہوں. میرے دوستو، اس کورس کے تمام اسباق بہترین طریقے سے درجہ بدرجہ روزانہ کی بنیاد پر ترتیب دیے گئے ہیں. 100 گھنٹے کا یہ کورس سی ڈیز کی شکل میں دستیاب ہے. کورس کا یہ مکمل سیٹ سی ڈیز ہم آپ کو آپ کے ہوم ایڈریس پر بذریعہ پوسٹ بھیجتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو اسے ڈاؤن لوڈ بھی کیا جا سکتا ہے. بڑی محنت سے تیار کیا گیا یہ کورس صرف 3000 روپے میں آپ کی دہلیز پر حاضر ہے. آپ اسے ضرور حاصل کیجیے. شکریہ.